शाहबार मिलाद मनाया कि नहीं मनाया? सरकार ने फिर दुआ भी की, अल्लाहुम्मा रूहुल कुद्स दुआ भी की, और साथ इनाम में सब्ज़ रंग की यमनी चादर भी ता फरमाई। जो मिलाद पढ़ता है वो नवाज दिया जाता है, जो मुंह बसूरता है वो शैतान का साथी बना दिया जाता है। अल्लाह अकबर कबीरा, क्या मकाम है, क्या शान है। आइए ज़रा मुख्तलिफ शारीन किराम की तरफ चलते हैं। इमाम कुस्तलानी रहमहुल्लाह, जिनके नाम आने से हदीस की सनद के ऊपर एतबार आ जाता है, इमाम कुस्तलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह वहाँ दुनिया में लिखते हैं कि शुरू से ही अहले सलाम जो है वो करीम आका का मिलाद मनाते रहे हैं, और इसमें जब सरकार की बात के तज़किरे करते हैं तो अल्लाह ताला की रहमतों के ख़जाने समेटते रहे हैं। और अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमहुल्लाह, जिन्होंने सरकार के वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरीन के ईमान के ऊपर उस वक्त 7 किताबें लिखी जब दुनिया गुमराह हो रही थी, और सरकार खुश हुए 75 दफ़ा हालत बेदारी में दीदार ता फरमाया। वाहिद हस्तियाँ कायनात की अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमहुल्लाह, नाम इनका अब्दुर्रहमान है, जिनको 75 दफ़ा सरकार ने दीदार से मुशर्रफ फरमाया। वो रवायत फरमाते हैं कि जिस गली, जिस मस्जिद, जिस महल्ले, जिस मकान में आका करीम का मिलाद पढ़ा जाता है तो अल्लाह ताला के नूरानी और बेख्ता फरिश्ते उसको घेर लेते हैं और रहमत की दुआ करते हैं, और वो जगह डाकू, चोरों, लुटेरों से, जल जाने से, आग से अल्लाह ताला उसको मुबर्रा फरमा देता है। अल्लाह अकबर कबीरा। शाह अब्दुल हक मस्जिद देलवी रहमहुल्लाह, अखबारुल अखयार में ये रिवायत मौजूद है, हालांकि ये कोई आम मस्ती नहीं है। जब हज करने के बाद आए ना सरकार के कदमैन शरीफैन में, मौजा मुबारक में, अर्ज़ किया हजूर ज़रा अपना दीदार अता फरमा दो, हिंदुस्तान से आया हूँ। और मैं सरकार में आके मेरे साथ एक सौदा कर ले, शाह अब्दुल हक मस्जिद देलवी मेरे साथ सौदा कर लें। अगर यहाँ दीदार मांगोगे कि एक दफ़ा हो जा, अगर यहाँ नहीं करोगे वापस चले जाओ हिंदुस्तान में, मेरे दीन के डंके बजाओ, मेरा तेरा वादा रोज़ाना अपने दार से मुशर्रफ करूँगा। वाहिद हस्ती शाह अब्दुल हक मस्जिद देलवी का नाज़िम, जिनको रोज़ाना सरकार का दीदार होता है, वो लिखते हैं अखबारुल अखयार में, अर्ज़ करते हैं मौला मेरा कोई अमल ऐसा नहीं जो मैं तेरी बारगाह में पेश कर सकूँ। आला जितने बरसी पाक उलमा तमाम आपके शागिर्द हैं, मुहद्दिस भी हैं, मुफस्सर भी हैं, फ़क़ीह भी हैं, आलिम भी हैं, आशिक भी हैं। उसके मौला मेरा कोई अमल ऐसा नहीं, मैं नहीं समझता कि मेरा कोई अमल ऐसा हो जो मैं जो तेरी बारगाह में पेश कर सकूं, सिवाय एक के तेरी रहमत से तेरे महबूब के मिलाद शरीफ में मैं खड़ा होकर दुरूद व सलाम पढ़ता हूँ। और शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस देलवी, इनके शाह वली के वालिद माजिद, शाह वली अपने वालिद साहब से नकल करते हैं दुर समीन सफ़ा 40 के ऊपर कि मेरे वालिद शाह अब्दुल रहीम मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं हर साल सरकार के मिलाद पर खाना बना के तकसीम करता, लंगर तकसीम करता। एक साल ज़रा हालात कमज़ोर थे तो मैंने बुने हुए चने मंगा के उसके ऊपर सरकार का मिलाद पढ़ा। रात को मैं सो गया तो किस्मत जाग उठी, मैंने देखा सरकार हाँ में ज़ियारत कराई तो सामने वो बुने चने पड़े हुए हैं, देख के खुश हो रहे हैं, उनको तनावल फरमा रहे हैं। अल्लाह अकबर कबीरा, क्या मकाम है, क्या शान है। और आइए ज़रा बेलियों के एक बहुत बड़े इमाम हैं, वैसे ये कहते हैं हम गैर मुकल्लद हैं लेकिन उनके मुकद्दर हैं, उनके मुकल्लद हैं, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी। बुखारी शरीफ का हदीस है दूसरी सफ़ा 764 के ऊपर, सैयदना अब्बास अलैहिस्सलाम रावी हैं कि जब सरकार की तशरीफ़ आवरी हुई तो अबू लहब की लौंडी सवैबा ने जाके बताया अबू लहब को कि तेरा भाई जो फौत हो गया उसको अल्लाह ने बेटा दिया है। उसने ऐसे इशारा किया, जाओ उसकी वलादत की खुशी में तुम्हें आज़ाद करता हूँ। सैयदना अब्बास अलैहिस्सलाम रावी हैं हदीस के, सरकार के चचा जान, और माते हैं कि जब अबू लहब मर गया ना तो मुझे ख्वाब में मिला, मैंने पूछा अबू लहब तेरा क्या हाल है, क्योंकि सगा भाई है अब्बास अलैहिस्सलाम का, सरकार का सगा चचा है।
پوچھا تیرا کیا حال ہے؟ اس نے کہا کہ بڑی سخت مصیبت میں، بڑا عذاب میں مبتلا ہوں، بڑے کرم میں ہوں، لیکن ایک بات ہے، جب پیر کا دن آتا ہے، جس انگلی سے اشارہ کر کے میں نے بھتیجے کی ولادت کی خوشی میں، میلاد خوشی میں ثویبہ کو آزاد کیا تھا نا، انی سقیت فی ہادہ بطاقۃ ثویبہ، یہ حدیث ہے بخاری کی، حدیث بھی صحیح ہے، میں ہر پیر کے دن جب میں اس انگلی کو چوستا ہوں، بڑا بہترین چیز کوئی شیرہ اس میں آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ میرے عذاب میں کمی فرما دیتا ہے۔ اور اس کی شرح میں، اس حدیث کی تفصیل میں محمد بن عبد الوہاب نجدی علامہ جودی کے حوالے سے نقل کرتا ہے، کتاب ان کی ہے سیرت رسول، لاہور کی چھپی ہوئی ہے، مکتبہ علمیہ کی، صفحہ 13 ہے، 13 اور 15 2 صفحے، اس میں انہوں نے چھاپی ہے، ہمارے جو میلاد کو نہیں مانتے، اس میں محمد بن عبد الوہاب نجدی لکھتا ہے کہ اگر ایک کافر جس کی مذمت میں اللہ کا قرآن نازل ہوا ہے، تبت جا بیلابیوں تب، جس کی مذمت میں اللہ کا قرآن نازل ہوا ہے، محمد بن عبد الوہاب نجدی لکھ رہا ہے، کتاب ان کی ہے سیرت رسول، چھوٹی سی کتاب ہے، مکتبہ علمیہ لاہور کی چھپی ہوئی ہے، صفحہ 13 اور 15، اس میں لکھتا ہے کہ اگر ایک وہ کافر بدبخت جس کی مذمت میں سورہ نازل ہوئی ہے اللہ کے قرآن کی، اگر وہ بھتیجا سمجھ کے میلاد کی خوشی کرتا ہے تو اس کے عذاب میں کمی ہوتی ہے، تو جو محد مسلمان، جو سرکار کا غلام اللہ کا رسول سمجھ کے میلاد منائے گا، اللہ اس کو کتنا نوازے گا۔ حق بات اللہ تعالیٰ بات کا منکر کی زبان سے بھی نکل جاتا، نہ والا غلط تو میں ذمہ دار ہوں۔ اب یہ آپ فیصلہ خود کر لیں کہ یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی یار بھی جایا نہیں کرتے، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے، جو میرے کریم آقا کا میلاد منایا نہیں کرتے، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا، جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا۔ ذرا جیبوں کے بھی تالے کھولیں بھائی، مسل والے حضرات بھی آ رہے ہیں، یہ جنت اکاؤنٹ میں بھی اپنا حصہ ڈالیں کہ جب ایک کافر مشرک ظالم جس کی مذمت میں اللہ کا قرآن نازل ہوا ہے وہ بھتیجا سمجھ کے خوشی کرے تو اس کے عذاب میں کمی ہوتی ہے۔ حدیث بخاری کی ہے، دوسری صفحہ 764 ہے، کتاب النکاح، راوی سیدنا عباس علیہ السلام ہے۔ میں تو اس لیے صفحہ بھی بتاتا ہوں، جلد بھی، راوی بھی، کہ کوئی یہ نہیں معاذ اللہ کہ میں کوئی عالم دین ہوں، میں تو دین مصطفیٰ کے ادنا طالب علم، اس لیے حوالہ دیتا ہوں تاکہ کوئی بدگمانی کر کے اپنے ایمان کا بیڑا نہ گھر کر لے، یہ نہ کہہ دے کہ یہ ہے ہی نہیں روایت، اس لیے میں حوالہ دیتا ہوں، جا کے چیک کر لیں۔ تو جو سرکار کا امتی، اللہ کا محبوب سمجھ کے سرکار کا میلاد بنا، اس کی شان کا کیا عالم ہوگا۔ آئیے ذرا دیوبندیوں کا ایک بہت بڑے پیر ہیں میاں صاحب، ہم تو ہیں نا پیروں فقیروں والے، لیکن دیکھو ذرا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ، وہ اشرف علی تھانوی صاحب کے بھی پیر ہیں، جن کو حکیمت امت ہے ان کے بھی پیر ہیں، جتنے بھی اکابر دیوبند ہیں نا، تمام کے جو پیر ہیں وہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہیں رحمہ اللہ، ہم بھی ان کو پیر مانتے ہیں، ہم تو ہے عشق و ادب والے ہیں نا۔ ان کی کتاب میرے پاس موجود ہے، فیصلہ ہفت مسئلہ، کمال آپ نے بات فرماتے ہیں کہ فقیر کا مشرب ہے، اس کے الفاظ ہے میرے پاس موجود لگتا، فقیر کا مشرب ہے کہ میں میلاد کے جلسے میں حاضر ہوتا ہوں۔ آگے لکھتے ہیں کہ اس کو برکت کا وسیلہ سمجھ کے میں خود بھی میلاد مناتا ہوں اور قیام میں بڑا لطف پاتا ہوں۔ گھر کو چراغ گھر کے چراغ کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ، یہ رشید احمد گنگوئی صاحب کے بھی پیر ہیں، اشرف علی تھانوی صاحب کے بھی پیر ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ فقیر کا مشرب ہے کہ میں جلسہ میلاد مصطفیٰ میں
حاضر ہوتا ہوں. آگے لکھتے ہیں کہ برکت کا ذریعہ سمجھ کے میں خود بھی میلاد مناتا ہوں اور اس میں قیام میں بڑا لطف پاتا ہوں. آقا کے غلاموں کو اب عید منانے، آقا کے غلاموں کو میلاد منانے، سرکار کی آمد ہے، لجپال کی آمد ہے، غمہار کی آمد ہے، راہوں کو سجانے آقا کے غلاموں کو. آئیے ذرا ان کے ایک بہت بڑے محدث ہیں علامہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ، ان کی کتاب ہے البدایہ والنہایہ، اس کی 13ویں جلد ہے. آئی صاحب 13ویں جلد صفحہ 137، مکتبہ دارالفکر بیروت کی چھپی ہوئی ہے، لبنان کی. اس میں یہ اور 630 ہجری کا واقعہ نقل کرتے ہیں، 630 ہجری کا حافظ ابن کثیر. آپ 1444 800 سال پہلے کی بات کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ ابو مظفر سعید نامی بادشاہ گزرا ہے، وہ 630 ہجری میں اتنی شان سے سرکار کا میلاد مناتا ہے کہ پورا سال حرمین شریفین میں جو پانی کا انتظام ہے اس کے اوپر وہ 30,000 درہم خرچ کرتا، اور پورا سال جو اس کا شاہی مہمان خانہ تھا نا اس کے اوپر 1,00,000 درہم خرچ کرتا. لیکن جب 12 ربیع الاول کو سرکار کا میلاد مناتا تو 3,00,000 درہم خرچ کرتا. وہ کہتے ہیں بڑے بڑے جید علماء نعت خواں آتے اور 5,000 بنی ہوئی سریاں آتی لنگر کے طور پر، 1,00,000 پنیر کی ٹکڑے ہوتے اور 30,000 مٹھائی کی ڈلیاں ہوتی جو نعت خانوں میں اور تمام لوگوں میں وہ تقسیم کرتا. 3,00,000 دینار اس وقت لگاتا. یہ 250 سال سے پہلے کی بات چلو نا ذرا. تمام محسن اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں. علامہ ابن جوزی نے الملاد النبی میں لکھا ہے، شاہ عبد الحق محسن دہلوی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، اور علامہ عنایت احمد ککوری نے تواریخ حبیب اللہ میں لکھا ہے، شاہ عبد الحق محسن دہلوی نے فیض الحرمین میں لکھا ہے کہ ان کی نجدی کی آمد سے پہلے 12 ربیع الاول کو مسجد نبوی شریف میں محفل میلاد منائی جاتی، اور مکہ میں سرکار کے ولادت گاہ جو ہے، سرکار کا جو گھر ہے جہاں تشریف ہے وہاں بھی میلاد منایا جاتا. اور رئیس مکہ اور جو حجاز کا کمانڈر ہے وہ زرق برق لباس پہنتے اپنے سٹاف کے ساتھ جاتے سرکار کی جائے ولادت پر، وہاں جا کے نعت خوانی کرتے، اور سرکار کی جائے ولادت سے لے کر مکہ بیت اللہ شریف تک دونوں طرف لال ٹینوں کی قطاریں ہوتی، چراغاں ہوتا، اور ساری راہ سرکار کی نعت خوانی ہوتی. یہ ماہ نامہ طریقت جنوری 1917 میں بھی یہ واقعہ موجود ہے. یعنی شروع اسلام سے. اور یاد رکھنا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، جہاد بڑا مقام ہے، لیکن ان کی قبولیت کی کوئی گارنٹی نہیں. اللہ تعالیٰ کی مرضی یا قبول کرے یا نہ کرے. لیکن 2 عمل ایسے ہیں جو ہر حال میں قبول ہیں. ایک میلاد مصطفیٰ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سب خود میلاد منایا، دوسرا درود و سلام کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے خود پڑھا. یہ دونوں آپ کی باتیں ہر حال میں قبول ہیں. تو سامعین شام کیونکہ سب سے پہلے میلاد اللہ تعالیٰ نے منایا، آج میرا موضوع بھی تھا اسبات میلاد مصطفیٰ، سرکار کے میلاد کے ثبوت. کم و بیش میں نے 20 سے زیادہ آپ کو حوالے دیے ہیں. سب سے پہلے جو آیا مقصہ تلاوت کی، وہ سب سے بڑا ثبوت، اللہ تعالیٰ نے خود میلاد منایا. تیسرا پارہ پڑھنا جا کر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 ہے. اللہ تعالیٰ نے 2 جلسے کیے ہیں عالم ارواح میں، ایک جلسہ توحید، ایک جلسہ رسالت. اور جلسہ توحید میں صرف اکٹھا کیا سارے ارواح کو اور کہا کہا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں؟ تو آپ نے کہا قالوا بلا. تمام ارواح اکٹھا کر کے الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ سب نے کہا قالوا بلا، یا اللہ ہمارا. وہاں جلسہ توحید ختم کر دیا. لیکن جب جلسہ رسالت کی باری، میلاد مصطفیٰ کی باری آئی، یہ بڑی لمبی حدیث ہے. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ When Allah made a covenant through the prophets. وہ وقت یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے
तमाम अंबिया रसूलों से अपने महबूब के मिलाद का मुआहदा नहीं, मिसाक लिया है। मुआहदा को एग्रीमेंट कहते हैं, मिसाक को कोवेनेंट कहते हैं। मुआहदा फादी टाइम बीइंग होता है, खत्म हो सकता है, टूट सकता है, लेकिन मिसाक दुनिया के 206 ममालिक इसलिए मिलाद मिलाया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब के मिलाद का मुआहदा नहीं, मिसाक लिया और तमाम अंबिया से लिया। वइज़ा हज़ल्लाहु मिसाकन नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा, when Allah made a covenant through the prophets, what I have given you a book and wisdom, summa ja'akum rasul musaddiqul lima ma'akum, then a prophet come to you, verifying what is with you. मैं तमाम अंबिया रसूलों से महबूब के मिलाद का मिसाक लिया कि जब मैं तुम्हें किताब हिकमत से नवाज दूं फिर मेरा मिलाद वाला महबूब आएगा, जो कुछ तुम्हारे पास है उसकी तस्दीक करेगा, मुसद्दक बन के आएगा। नस्से कुरान व मुसद्दिकुल लिमा मआकुम, जो कुछ तुम्हारी तस्दीक करेगा। अर्ज किया मौला हमने क्या करना है? फरमाया तुमने 2 काम करने हैं। तुमने 30 पारा सुरना आयत नंबर 81 पढ़ लो। मैं लतुमिनुन्ना बिही, लाम तकीद क्या है? मैं जरूर करना है, यू मस्ट बिलीव इन हिम, तुमने मेरे मिलाद महबूब पर ईमान लाना है। इसका मतलब यह है कि कब्रों वाले ईमान ला सकते हैं। सरकार के वालिदैन भी सरकार ने दुआ की जिंदा हुए ईमान लाए। ये नस्से कुरान, क्योंकि अल्लाह ताला तो सीनों के राजों को जानता है। पता जब मिलाद वाले महबूब ने आना है तो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा रूला तक सारे नबी तो कब्रों में होंगे। माया के लतुमिनुन्ना बिही, तुमने जरूर मेरे मिलाद वाले महबूब पर ईमान लाना है। वला तंसुरुन्ना, यू मस्ट एड हिम, और सब ने मिलकर इसकी मदद भी करनी है। इसका मतलब यह है कि कीदा सुना ठीक है, कब्र वाले मदद कर सकते हैं। हाँ हुई है ना मदद, बुखारी शरीफ उठा के देखे, जब सरकार मिराज पे गए मूसा कलीम को 2000 साल हो गए कब्र में गए हुए। जब 50 नमाजें अर्ज किया, छठे समान पे अर्ज किया हुजूर मेरी उम्मत पे 2 नमाजें थी, एक सुबह की शाम की, इनसे 2 नहीं पड़ी गई। ना इनको रोजी कमाने की फिक्र थी, मानवा सलवा था, ना पानी का फिक्र था, 12 कबीले ठंडे मीठे चश्मे थे 12 पानी के, इनको मकान बनाने की फिक्र नहीं थी, बादलों का साया था, इनसे 2 नमाजें नहीं पड़ी। आपके गुलामों में थे, बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए मैंने मजदूरी करना है, जागना है रातों को, ये 50 कैसे पढ़ेंगे? फिर सरकार गए तो 40 रह गई, फिर 7 दफा गए तो 5 गई, 5 रह गई। ये 50 से 5 किसने मदद की? मूसा कलीमुल्लाह ने। सही बुखारी का हदीस है। फरमाया कि लतुमिनुन्ना बिही व लतंसुरुन्ना, तुम सब ने मेरे मिलाद वाले महबूब पर ईमान भी लाना है और मदद भी फरमानी है। अभी जलसा मिलाद शुरू है, जलसा तौहीद एक बार में खत्म कर दिया लस्तु बिरब्बिकुम से। फरमाया आला अकररतुम व हलतुम अला ज़ालिकुम इसली, he said do you affirm and accept my compact in this matter। फरमाया अंबिया रसूल, क्या मेरा जो वादा वो अपने जिम्मे दे लिया, इकरार कर लिया मेरी बात का, मेरा अहद अपने जिम्मे ले लिया? तमाम ने कहा आलू अकररना, they all said we do affirm, या अल्लाह हमने इकरार कर लिया। अभी जलसा मिलाद शादी है। आला फशहदू, बियर विटनेस, तमाम अंबिया रसूल मेरे महबूब के मिलाद के गवाह बन जाओ। वहना माकुम मिन शाहिदीन एंड आई एम बिरज़ा विटनेस विद यू, मैं भी तुम्हारे साथ अपने महबूब के मिलाद के गवाहों में से हूँ। जिस महबूब के मिलाद के गवाह बेशमिया रसूल हों और उनके ऊपर अल्लाह ताला की जात गवाह हो, तो वो मिलाद पूरी दुनिया में क्यों ना मनाया जाए? तो वो मिलाद महबूब अलैहिस्सलाम का फरमान दी शान है। दुनिया वालों, अगर आखिरत में कामयाब व कामरान होना है तो मैं तुम्हें एक बड़े कमाल की बात बताता हूं। जो अपने बड़ों की ताजीम नहीं करता, जो छोटों पर शफकत नहीं करता, फलैसा मिन्ना, ही डज नॉट बिलोंग टू अस, वो हमारा नहीं है। आज इसके ऊपर अमल कर लिया जाए मिलाद वाले महबूब की बात पर, तो दुनिया अमन का गहवारा बन जाए, जन्नत का नमूना बन जाए। बड़ों को ये शिकवा है ना, छोटे हमारे हमें ड्यू रिस्पेक्ट नहीं देते और छोटों को गिला के बड़े शफकत नहीं करते। अगर इसके ऊपर अमल कर लो तो आज माशा जन्नत का नमूना बन जाए कि अहद कर लो कि हमने बड़ों की ताजीम करनी है और छोटों पर शफकत करनी है। ऐसा नहीं भाई, मर्दों वाला वादा करे हाथ उठाकर, या रब्बे मुस्तफ़ा इसके ऊपर हमें इस्तकामत अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैया इल्लल बलाग।